जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। जो जो निगरान सेटअप की बातें हो रही हैं, मुल्क के अंदर जो सियासी माहौल है और सियासत तब्दील होती जा रही है, इंतहा पसंदी या पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी के हवाले से जो बिल आया था उसके ऊपर अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रही है और अपने लोगों से पूछ रहे हैं कि सेनेट में आपने इसकी मुखालफत क्यों नहीं की, ये बिल किस तरीके से पेश किया गया। और उसके साथ साथ आपको पता है कि जो चेयरमैन सेनेट हैं जिनका ताल्लुक बाप पार्टी से है, उन्होंने वो बिल ड्रॉप कर दिया था और बाप पार्टी के हवाले से कुछ पेशरफ्त हो रही है। अब आपको पता है कि इंतखाबात की तरफ जाना है, निगरान सेटअप आएगा और बाप पार्टी के हवाले से खबरें ये आ रही थी कि बाप पार्टी या तो जम हो जाएगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में या फिर वो नून लीग के अंदर जो है वो लोग शामिल हो जाएंगे बाप पार्टी वाले। इस हवाले से गुज़िश्ता रोज प्राइम मिनिस्टर साहब से बाप पार्टी के कुछ लोगों की, बड़े इंपॉर्टेंट लोगों की मुलाकात भी हुई और उसके अंदर भी ये मुतालबा किया गया कि आप हमारी जमात के अंदर शामिल हो जाएं। अच्छा, अब इस वक्त बाप पार्टी का मसला यह है कि बाप पार्टी के अंदर भी 2-3 धड़े बने हुए हैं। हर कोई अपनी अपनी राय रखता है। कुछ लोग ये समझते हैं कि हमें पीपल्स पार्टी के साथ जाना चाहिए, कुछ लोग ये समझते हैं कि हमें नून लीग के साथ जाना चाहिए, कुछ लोग ये समझते हैं कि हमें इस वक्त इंडिपेंडेंट रहना चाहिए। जिस तरह हालात तब्दील हो रहे हैं, पहले ये चीज बिल्कुल वाज़ेह नजर आ रही थी कि हो सकता है कि बाप पार्टी वाले नून लीग में शामिल हो जाएं, लेकिन कल बाप पार्टी ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान की मौजूदगी में ये कहा है कि हमें वक्त चाहिए, इतनी जल्दी हम ये फैसला नहीं कर सकते। और हमारे जो जराए हैं बाप पार्टी के अंदर, उन्होंने हमें ये बताया है कि हमारी कोशिश है कि अभी हम किसी भी जमात को के अंदर शामिल ना हो। जिस तेजी से चीजें तब्दील हो रही हैं, इख्तलाफात सामने आ रहे हैं, तो निगरान सेटअप आएगा तो फिर पता चलेगा कि चीजें किस तरफ जा रही हैं। तो जो ये कह रहे थे कुछ लोग कि बाप पार्टी नून लीग में शामिल हो जाएगी और बलोचिस्तान भी नून लीग के एक तरह से गोद में आके गिर जाएगा, ऐसा होने वाला नहीं है इतनी जल्दी। इस हवाले से उसमें कुछ ना कुछ रुकावटें हैं जो आने वाले दिनों में आपको मजीद नजर आएंगी और फिर बाप पार्टी फैसला करेगी। और मुझे तो ये लगता है कि बाप पार्टी निगरान सेटअप के आने के बाद कोई फैसला करे और हो सकता है कि वो इंतखाबात तक भी इंतजार करें, इसलिए कि अगर वो अपनी एक अलग हैसियत रखते हैं तो वो उनकी हैसियत जो है वो उसमें थोड़ा सा वजन होगा। अगर वो नून लीग में शामिल हो जाते हैं तो फिर नून लीग की जितने दीगर क़यादत है, लीडरान है, वो भी वन ऑफ दोज हो जाएंगे। फिर जो मियाँ साहब फैसला करेंगे उनको मानना पड़ेगा। यही हालत उनकी पीपल्स पार्टी में होनी है। इसी तरह अगर वो तहरीक इंसाफ के अंदर शामिल हो जाते हैं तो वहां पे भी फैसले एक शख्स करते हैं, इमरान खान साहब करते हैं, तो वो जो पार्टी का अपना एक स्ट्रेचर होता है वो लूज कर देंगे। वो लूज नहीं करना चाहते। और जो बहुत सारी इस तरह की खबरें आ रही हैं कि जी बाप पार्टी इधर जा रही है उधर जा रही है, हमारी जो खबरें हैं, हमारे पास जो इतलात हैं, उनके मुताबिक बाप पार्टी इतनी जल्दी किसी जमात का हिस्सा नहीं बनेगी। अच्छा, दूसरी चीज आपको पता है कि आज मिनरल्स के हवाले से एक बहुत बड़ा समिट हुआ। वहां पे वज़ीर आज़म साहब ने भी खिताब किया, दीगर लीडरान ने भी खिताब किया और बहुत सारी उसमें जो है हमें तफसीलात मिली, तफसीलात सामने आई और बड़ी इंपॉर्टेंट उसमें चीजें हमने सुनी। अच्छा, एक चीज जो थोड़ी सी बायस हैरत थी कि वज़ीर आज़म साहब ने सामने इन्वेस्टर्स को बैठा के वहां पे नैब का जिक्र करना शुरू कर दिया कि जी बिजनेस कारोबारी शख्सियात जो है वो नैब से खौफजदा है, नैब ये करती रही है, नैब वो करती रही है। तो मेरे ख्याल में इन्वेस्टर्स को डराने के बजाय अगर आपने नैब के खिलाफ कुछ करना है तो आप कार्रवाई करें। जो भी आपने कानून साजी करनी है, जितनी तेजी से आपने कानून साजी की फैक्ट्री लगाई हुई है, तो एक और कानून भी पास करें। और नैब के कानून में तो वैसे ही आपने तरमीम तो हो चुकी हुई है और इनके ऊपर अपने जो मुबैना करप्शन के केसेस थे उसमें काफी हद तक जो मोजेज क़यादत है पीडीएम की, उसमें आपको पता है किस किस के जो कायद को क्या क्या रिलीफ मिला, उसमें मुझे ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। लेकिन वज़ीर आज़म साहब ने वहां पे जो बातें की वो मेरे लिए थोड़ी सी बायस हैरत थी कि यहाँ पे हमें पूरी दुनिया को सामने बैठा के जो हमारे मसाइल हैं उनको नैब, करप्शन, प्रोसिक्यूशन, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन, उसका जिक्र करने की क्या जरूरत है। क्या एक साल के दौरान पूरी दुनिया ने यह सुना नहीं कि क्या कुछ हो रहा है पाकिस्तान में? वो तो होता रहा। बाकी आर्मी चीफ साहब ने भी उसमें शिरकत की, उन्होंने भी बड़ी इंपॉर्टेंट बातें वहां पे की और बड़ी उसमें तफसील से उन्होंने चीजों का जिक्र किया। अच्छा, अब कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जी अचानक ये मंसूबे किस तरह सामने आ गए और एकदम से ये सब कुछ किस तरह हो गया, ये क्या जो है वो ये चीजें कहां से सामने आ रही हैं। देखिए, इसमें मैं छोटी सी आपके साथ चीज शेयर करना चाहता हूं। जिस तरह पहले भी मैंने आपके साथ शेयर किया था कल की अपनी वीडियो के अंदर का जो रिकोडिक का मामला है, जिसको इमरान खान के दौरे हुकूमत में जो मामला हल हुआ था, और ये जो मादनियात की पॉलिसी है, जो मिनरल्स की पॉलिसी है, इसकी बिल्डिंग उस बुनियाद के ऊपर खड़ी होगी जिसको बुनियाद को ले किया था उस वक्त इमरान खान की हुकूमत ने। वो जो रिकोडिक मामला हल करके जो हमारे ऊपर $11 अरब का जुर्माना था उसको खत्म करवाया गया
اور اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام تفصیلات کل کی میں نے ویڈیو میں شیئر کی تھی اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس میں کس طریقے سے پاکستان کی فوج کا کردار تھا، ملٹری انٹیلیجنس کے افسران کا کردار تھا، اور یہ خود حکومتی شخصیات مانتی ہیں کہ کتنا انہوں نے بہترین طریقے سے اس کو حل کرنے میں مدد کی تھی. تو وہ اپنی پلاننگ وغیرہ کر رہے تھے اور سارا اس میں کافی ان کا بڑا کردار تھا، وہ تفصیل میں نے آپ کو بتائی تھی. اسی طرح جو بہت سارے پاکستان کی معیشت کے حوالے سے چیزیں ہمارے ہاں بہت سارے دوست اعتراض تو کرتے ہیں کہ یار یہ اس کا کام نہیں ہے، یہ اس کا کام نہیں ہے، وہ اس کا کام نہیں ہے. جو ملکی معیشت کے حوالے سے بھی ہیں، جو ہماری پرسپیکٹو جو لانگ ٹرم پلاننگ ہے، اس میں بھی فوج کا جو محکمہ ہے وہ دیکھ رہا ہوتا ہے، وہ اپنی ان پٹ دیتا ہے. اور بہت سارے جو منصوبے بھی آپ کو یہ حکومت سامنے لے کے نظر آ رہی ہے کہ جی یہ بھی ہو جائے گا، وہ بھی ہو جائے گا، اس کے اوپر بھی جو سٹڈی ہوئی ہے وہ ہمارے اداروں کی طرف سے سٹڈی ہوتی رہتی ہے. وہ بزنس مین سے ان ٹچ رہتے ہیں، دیگر جگہوں سے ان ٹچ رہتے ہیں، اس لیے کہ جو ملک کی معاشی سیکیورٹی ہے اس کو بھی سیکیور کرنا بڑا ضروری ہے. اگر آپ کی معاشی سیکیورٹی، آپ معاشی طور پہ آپ سیکیور نہیں ہوں گے تو پھر تو آپ کا کچھ بھی پیچھے نہیں رہ جاتا. تو معاشی سیکیورٹی آپ کی جو ملک کی سیکیورٹی ہے اس سے ڈائریکٹ اس سے لنک ہے. اور جو بہت سارے لوگوں کو برا لگتا ہے کہ جناب وہ محکمہ یہ کر رہا ہے، وہ محکمہ وہ کر رہا ہے، اس کا یہ کام نہیں ہے، لیکن یہ میں آپ کو انفارمیشن کی بنیاد پہ بتایا کہ عمران خان کے دور کے اندر بھی یہ ہوتا رہا، اس سے پہلے بھی ہوتا رہا، اور ابھی بھی بہت سارے جو معاملات ہیں اس کے اندر ادارے جو ہے اپنی ان پٹ دیتے ہیں. ادارے حکومت کو بتاتے ہیں کہ جناب یہ ہماری پلاننگ ہے، یہ ہم نے دیکھا ہے، اس چیز کو ہم نے لانگ ٹرم پلاننگ کی. اور پاکستان کے اندر اگر کوئی محکمہ ہے جو لانگ ٹرم پلاننگ کرتا ہے، ویسے تو ہر محکمے کو کرنی چاہیے، لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ فوج کا جو محکمہ ہے، اور یہ میں انفارمیشن کی بنیاد پہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ کرتے ہیں اور مختلف چیزوں کے اوپر انہوں نے پلاننگ کی ہوتی ہے کہ یہ ہوگا، اس میں یہ سیناریو ہوگا، وہ سیناریو ہوگا، تو ہم کیا کریں گے. تو یہ وہ ساری چیزیں اب اکٹھی ہو رہی ہیں، اور یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ تمام ادارے، تمام پلرز آف جو اسٹیٹ ہیں وہ مل کے کریں، چاہے اکانومی ہو چاہے دیگر چیزیں ہو، ان کے اوپر ہر کسی نے اپنا اپنا کردار ادا کرنا ہے. اچھا، اب اس میں جو امپورٹنٹ چیز وہ یہ ہے کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی بہت زیادہ ضروری ہے. اب اس سارے عمل کے اندر جب تک عوام سٹیک ہولڈر نہیں بنیں گے تب تک یہ مسائل حل نہیں ہوں گے. تو ضروری ہے کہ آپ کی ایک طرح سے تھوڑی سی سٹیبلٹی آئے، آپ جو ہے اکنامکلی سٹیبل ہوں، اور ساتھ ساتھ آپ سٹیبل ہوں گے پولیٹیکلی تو تب ہی آپ اکنامکلی سٹیبل ہوں گے. اچھا، اب الیکشنز کی طرف جانا ہے. فواد چودھری صاحب نے بھی آج ٹویٹ کی ہوئی تھی، اور ان کی آپ کو پتا ہے جیو نیوز نے بھی اس کو کور کیا، مختلف میڈیا کے اندر بھی وہ کور ہوا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جتنی ہاسٹیلٹیز ہیں، جتنی تلخیاں ہیں، اگر اس تلخ ماحول میں الیکشنز بھی ہو جائیں گے تو ملک کے اندر پھر بھی سٹیبلٹی نہیں آئے گی، کوئی بھی ان الیکشنز کو نہیں مانے گا. ایک طرح سے تو ان کی بات میں وزن ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ملک کے اندر ایک آئین ہے، قانون ہے، اس کو اسی کے تحت چیزیں چلتی ہیں، اسی کے تحت آپ نے فیصلے کرنے. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ جو بھی چیز ہو وہ آئین اور قانون کے تحت ہو، ہر کوئی اس میں اپنا اپنا کردار ادا کرے. لیکن جس طرح چیزیں جا رہی ہیں، کسی کو نہیں لگتا کہ 3 یا 2 مہینے کے اندر انتخابات ہوں گے. اور جو باپ پارٹی والی میں نے آپ کو خبر دی ہے، باپ پارٹی کو بھی مجھے یہی لگتا ہے کہ ان کو بھی یہ محسوس ہو رہا ہے کہ ہمیں اتنی جلدی اپنا وزن کسی کے پلڑے میں نہیں ڈالنا چاہیے. دیکھیں چیزیں کس طرف جاتی ہیں. بہت سارے لوگ دیکھ رہے ہیں، جو جماعتوں کو چھوڑ کے گئے ہیں، جو تحریک انصاف کو چھوڑ کے گئے ہیں، وہ لوگ بھی دیکھ رہے ہیں اور رابطے بھی کر رہے ہیں، اور وہ یہی دیکھ رہے ہیں کہ جی نگراں سیٹ اپ آئے گا، کیا ہوگا، کس طرح چیزیں جائیں گی، کس طرف جائیں گی، اور اس کے بعد جو ہے وہ فیصلہ کریں گے. اور کچھ تحریک انصاف کے جو لیڈران چھوڑ کے گئے ہیں، انہوں نے جماعت کے لوگوں سے رابطے اپنے بحال کر لیے ہیں. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. اب دیکھتے ہیں کہ جو نگراں سیٹ اپ آتا ہے چیزیں آگے کس طرف جاتی ہیں. اور اس حوالے سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایک طرح سے وہ کہا جا رہا ہے کہ جی خیبر پختونخوا میں جو سیٹ اپ ہے وہ غیر جانبدار نہیں ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ اعتراضات اٹھائے جا رہے ہیں. اب حکومتی شخصیات کی طرف سے ہی، حکومتی جو کولیشن ہے اس کے اندر سے ہی، باقی ہر طرف کتنا غیر جانبدار سیٹ اپ ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے. یہ تھوڑی سی ڈیٹیلز تھیں. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ.